अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। उकाड़ा शहजाद अली की रिपोर्ट। डिप्टी कमिश्नर इरफान अली काठिया ने कहा कि दरख्त जिंदगी की अलामत मुस्तकबिल की सरमायाकारी और वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान को सरसब्ज़ व शादाब बनाए बगैर हम किसी भी शोबे में तरक्की के मतलूबा अहदाफ हासिल नहीं कर सकते। ज़रूरत इस अमर की है कि हम बहसीत कौम शजरकारी को अपनी तरजीह बनाएं। इन ख्यालात के साथ इन्होंने उकाड़ा बाईपास से पौधे लगाने की तकरीब से खिताब करते हुए कि बाद इन्होंने बाईपास उकाड़ा का पैदल मुआयना किया। इस मौके पर SDO फॉरेस्ट इफ्तिखार हुसैन जंजुआ भी इनके हमरा थे। इन्होंने उकाड़ा बाईपास के तरफ दाखिल और खारजी रास्ते पर खूबसूरत और दीदा जेब पौधे लगाने के साथ साथ ग्रीन बेल्ट में फूलदार और खुशनुमा पौधे लगाने की हदायत की। डिप्टी कमिश्नर इरफान अली काठिया ने यूनियन कौंसिल 90 का भी मुआयना किया। उन्होंने शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में सफाई सुथराई के लिए काम करने वाली टीमों की हौसला अफजाई की। उन्हें शाबाश देते हुए कहा कि सरकारी इदारों का जिम्मेदाराना रवैया मामलात को बेहतरी की तरफ ले जाने के लिए बुनियादी किरदार अदा करता है। उन्होंने कहा कि सफाई सुथराई का मामला हमारी सेहत से जुड़ा हुआ है, जिसके लिए हमें इंतहाई एहतियात करना है। बेहतरीन सफाई सुथराई और हाउस कीपिंग का अमल हमें डेंगू मलेरिया से बचाता है। उन्होंने शहरों से अपील की है कि वो शहर में सफाई सुथराई के लिए काम में मशगूल टीमों के साथ ताउन करें ताकि शहरों को मुस्तकबिल बुनियादों पर साफ सुथरा रखा जा सकता है। इस मौके पर CEO म्युनिसिपल कमेटी उमर नसीम समेत दीगर अफसरान भी इनके हमरा थे। खबर शामिल करते हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर से तफसीलात बता रहे हैं GS न्यूज़ के ब्यूरो चीफ सैयद मुर्तज़ा काज़मी। जनियाल मदीना टाउन राजा आतिफ के वालिद मरहूम राजा मोहम्मद अयूब के सालाना पर साल सवाब के लिए महफिल का इनेकाद किया गया। मरहूम राजा मोहम्मद अयूब सियासी समाजी और फलाही कामों में हमेशा पेश रहे। इंतहाई मुखलिस नफीस आला ज़र्फ के हामिल थे। महफिल का बाकायदा आगाज़ लाफ्ते कुरान पाक से हुआ। आज़ाद कश्मीर भर से नात ख्वां, अलामा अकराम, हाफिज कुरान और खतीब हजरात और अवाम इलाके की बड़ी तादाद में इस महफिल में शिरकत की। महफिल के मेहमान खुसूसी अलामा कारी मुबारक खतीब आज़म जामे मस्जिद रिजवी मीरपुर ने खुसूसी बयान किया। नात ख्वां में हाफिज शम्सुर रहमान, खिजर अयूब कादरी, हाफिज इरफान और खुसूसी जिक्र बारी ताला हाफिज अब्दुल कयूम ने पेश किया। जबकि महफिल के बारोनक स्टेज के फराइज इमाम मस्जिद मदीना टाउन हाफिज मोहम्मद शकील गोरसी ने अंजाम दिए। नात ख्वां ने महफिल में बैठे लोगों को सना बारी ताला से गरमाया। मेहमान खुसूसी के बयान से लोग मसरूर हुए। जिक्र अल्लाह बारी ताला से इलाका गूंज उठा। दुरूद व सलाम के बाद मरहूम राजा अयूब के साले सवाब के लिए खुसूसी दुआ की अल्लाह पाक मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में अफजल और आला मुकाम अता फरमाए, आमीन। आखिर में महफिल में आए लोगों ने लंगर भी तकसीम किया। पसरोर SHO थाना बडियाना बशारत गोरसी की जेर निगरानी थाना बडियाना पुलिस ने कार्रवाई करके 3 मंशियात फरोश गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक SHO थाना बडियाना बशारत गोरसी की जेर निगरानी ASI मोहम्मद उस्मान रकीम, साकिब नज़ीर, तैयब ताहिर, इर्तिजा आजम के हमरा दौरान गश्त लुकमान सुहेल वल मोहम्मद इसाक सकनर डोगरी घुमना को मशकूक समझ कर रोकर तलाश लेने पर 1340 ग्राम चर्स बरामद। ASI मोहम्मद काशिफ ने अपनी टीम इर्तिजा आजम, तैयब ताहिर ने दौरान गश्त मंडे की बेरिया के रिहायशी मोहम्मद शब्बीर वल मोहम्मद मुनीर और नंगल बादशाह के रिहायशी इरफान सुल्तान वल अब्दुल मजीद को मशकूक समझकर रोका और तलाशी लेने पर 5 लीटर वाली गैलन में देसी शराब बरामद कर ली और तीनों मुलजिमान के खिलाफ थाना बडियाना में अलग अलग मुकदमात दर्ज कर दिए। रिपोर्ट मोहम्मद नवीर, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सियालकोट, GS न्यूज़ TV। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी मियां मीर अहमद मस्ताना सोहरवर्दी के मुताबिक पंजाब हाईवे पेट्रोल डेरा गाजी खान रीजन के मोबाइल एजुकेशन यूनिट ने अवामुन्नास में ट्रैफिक कानून की आगाही बारे लेक्चर दिए। तफसीलात के मुताबिक सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस पंजाब हाईवे पेट्रोल डेरा गाजी खान चौधरी मोहम्मद शरीफ जट की हिदायत के मुताबिक इंचार्ज मोबाइल एजुकेशन यूनिट मोहम्मद रफीक, सब इंस्पेक्टर और दीगर हेड्स ऑफ ब्रांचेस, रेजिडेंट ऑफिसर, तालीमी अदारों, ट्रांसपोर्ट अड्डों, मार्केट्स और देहातों में ड्राइवर और दूसरे अवामुन्नास को ट्रैफिक कानून की आगाही बारे लेक्चर दिए। इसके अलावा ट्रैफिक पुलिस के साथ मिलकर ज्वाइंट चेकिंग की और मुसाफिरों को लेक्चर भी दिए। दौरान लेक्चर इनका कहना था कि मुकम्मल एहतियात के साथ सफर करें, ओवर स्पीडिंग और ओवरटेकिंग से गुरेज करें। बगैर लाइसेंस गाड़ी हरगिज ना चलाएं। कम उम्र बच्चे जिनका अभी तक ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बना मोटरसाइकिल ना चलाएं। मोटरसाइकिल चलाने वाले हेलमेट का इस्तेमाल करें और ओवर स्पीडिंग और वन व्हीलिंग से गुरेज करें। वन व्हीलिंग जानलेवा खेल है, लिहाजा अपने बच्चों पर नजर रखें और इन्हें मोटरसाइकिल चलाने को ना दें। उन्होंने ड्राइवरों को मुखातिब करते हुए कहा कि आपको गाड़ी चलाते वक्त ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है।
کیونکہ آپ پر دوسرے مسافروں کی جان کی حفاظت کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اس لیے سب مسافروں کا احساس کرتے ہوئے محتاط ڈرائیونگ کو اپنی عادت بنائیں، نیند پوری کریں، ہمیشہ تازہ دم ہو کر سفر پر نکلیں۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ دوران سفر کسی پریشانی کی صورت میں ہیلپ لائن 1124 ملائیں۔ پیٹرولنگ پولیس 24 گھنٹے ہائی ویز پر موجود ہے، جو کم سے کم وقت میں آپ کے پاس موجود ہوگی اور آپ کی ہر ممکن مدد کی جائے گی۔ حق نواز بیورو چیف مانسہرہ شنکیاری چند روز قبل مانسہرہ کے دور افتتاح علاقہ منڈا گچھا کے مقام پر داماد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی۔ دیوار پر لکھے ہوئے حضرت علی کے نام کو سیاہی ڈال کر مٹایا گیا۔ علماء کرام کی طرف سے شدید الفاظ میں مذمت جاری۔ تفصیلات بتا رہے شنکیاری سے ہمارے بیورو چیف حق نواز تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، مانسہرہ کے علاقے منڈا گچھا کے مقام پر چند روز قبل پیش آنے والے افسوسناک واقعہ کی علماء اکرام کی طرف سے شدید مذمت جاری۔ منڈا گچھا کے مقام پر ایک دیوار پر حضرت مولا علی کے نام پر سیاہی پھینکنے کا معاملہ مذہبی جماعتوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ اس خبر کے پھیلتے ہی شباب اسلامی ضلع مانسہرہ کے سرپرست اعلیٰ جناب زرداد چشتی صاحب، سربراہ ہزارہ ڈویژن شباب اسلامی سید ضیاء حسین شاہ صاحب، صاحبزادہ تنویر چشتی اور دیگر پارٹی عہدیداران نے تھانہ شنکیاری میں گستاخی کرنے والے نامعلوم شخص کے خلاف FIR کے حوالے سے ایک درخواست دی، تاہم پولیس کی طرف سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی گئی۔ رات کو جیسے ہی پتہ چلا تو صبح پہلے ٹائم ہم نے شنکیاری تھانہ میں اپنی اپلیکیشن جمع کروائی اور DSP صاحب اور SHO صاحب کو ہم نے کہا کہ بھی اس کے فل فور کارروائی کی جائے۔ بھائی ہم نے جو کچھ قانونی کارروائی کرنی تھی وہ ہم نے کر دی ہے اور انشاءاللہ انتظامیہ نے بھی ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ انشاءاللہ جتنا جلدی ہو سکے ہم اس مسئلے کا حل نکالیں گے۔ اس موقع پر سرپرست اعلیٰ شباب اسلامی ضلع مانسہرہ زرداد چشتی صاحبزادہ تنویر چشتی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ بدبخت شخص نے گستاخی کر کے عوام اہل سنت کے جذبات کو مجروح کیا اور علاقہ کی پرامن فضا کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ علاقہ میں مذہبی انتشار پھیلانے کی اس حرکت کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم اپنی انتظامیہ DPO مانسہرہ اور DC مانسہرہ سے اپیل کرتے ہیں کہ گستاخی کرنے والے ملعون شخص کو فوری گرفتار کر کے پابند سلاسل کیا جائے تاکہ اس واقعہ کو لے کر جو عوام میں غم و غصہ پایا جاتا ہے وہ ٹھنڈا ہو سکے اور علاقہ میں امن کی فضا قائم ہو سکے۔ 3-4 دن قبل منڈا گچھا کے مقام پر ایک دیوار پر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامی اس میں گرامی لکھا ہوا تھا، تو کچھ شر پسند نامعلوم افراد نے اس نام پاک پر سیاہی پھینکی اور اس کو مٹانے کی کوشش کی اور نام کو مٹایا۔ تو ہم شباب اسلامی کے پلیٹ فارم سے پیر محمد زرداد چشتی صاحب کی اس میں قیادت کے اندر یہ بات انتظامیہ پر اور اہل علاقہ پر یہ بات۔ مانسہرہ ابراہیم سٹی رپورٹر پیر آف گھمکول شریف پیر حبیب اللہ بادشاہ سرکار کی رب نواز ملنگی کے ڈیرے ٹیکسلا آمد اور اہلیہ کے وصال پر اظہار تعزیت۔ عظیم روحانی شخصیت حضرت پیر حبیب اللہ بادشاہ صاحب سجادہ نشین گھمکول شریف ٹیکسلا کی عظیم سماجی شخصیت اور خلیفہ مجاز گھمکول شریف رب نواز ملنگی کی اہلیہ انزل الرحمان بٹ اور عثمان نواز بٹ کی والدہ کے وصال پر اظہار تعزیت کرنے ان کے ڈیرے پر ٹیکسلا تشریف لائے۔ پیر صاحب نے رب نواز ملنگی انزل الرحمان بٹ، عثمان نواز بٹ اور خاندان کے دیگر افراد سے اظہار تعزیت کیا۔ اس موقع پر پیر صاحب نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں ہم رب نواز ملنگی اور آپ کے پورے خاندان کے ساتھ برابر کے شریک ہیں۔ پیر صاحب نے امت مسلمہ کے لیے دعا بھی فرمائی اور مرحومہ کے لیے خصوصی دعا کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کریم مرحومہ کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ رپورٹ محمد شمول نذیر، ڈسٹرکٹ پولیس افسر وہاڑی رانا شاہد پرویز کی طرف سے پولیس ملازمان میں اعلیٰ کارکردگی پر CC3 سرٹیفکیٹ اور کیش تقسیم۔ مزید بتا رہے محمد شمول نذیر۔ ڈسٹرکٹ پولیس افیسر وہاڑی رانا شاہد پرویز کی طرف سے پولیس ملازمین میں اعلیٰ کارکردگی پر CC3 سرٹیفکیٹ اور کیش تقسیم کیا گیا۔ جی بالکل، گزشتہ روز پولیس تھانہ شیخ فاضل کی حدود میں نہر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کی کوشش کرنے والی خاتون کو تھانہ شیخ فاضل پولیس کے SHO ناصر محمود و جوانوں نے جان کی پرواز کیے بغیر نہر میں چھلانگ لگا کر بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے خاتون کو بحفاظت نہر سے باہر نکالا اور فرسٹ ایڈ دے کر خاتون کے
کے پیٹ سے پانی نکال کر خاتون کی رکتی ہوئی سانسوں کو بحال کیا۔ پولیس ملازمان کا اس بہادری پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا شاہد پرویز نے SHO تھانہ شیخ فاضل اور اس کی ٹیم کو اپنے دفتر میں بلا کر شاباش دی اور ملزمان کو CC3 سرٹیفکیٹ اور کیش انعام دیا۔ اس موقع پر DPO وہاڑی رانا شاہد پرویز نے کہا کہ وہاڑی پولیس آپ کی ایک کال کی دوری پر ہے، اگر کہیں بھی کوئی غیر قانونی سرگرمی دیکھو تو فوراً 15 پر پولیس کو اطلاع دے تاکہ پولیس بر وقت موقع پر پہنچ کر عوام الناس کی ہر ممکن مدد کر سکے۔ جی